नाज़रीन पेश खिदमत है आज का खबरनामा। नहीं अरे या अल्लाह या अल्लाह, अल्लाह खैर, अल्लाह खैर, अल्लाह खैर। खबर कुछ इस तरह की तहलका अंगेज है। अच्छा मैं समझिया जुत्ती झाड़ के नहीं पाई। अल्लाह ताला के फजलो करम से अय्यूबी कभी भी जूते को झाड़े बगैर नहीं पहनता। हाँ ये सुन्नत भी है और हुक्म भी है। वाह, इसलिए ऐसी बात नहीं, खबर कुछ इस तरह की थी कि जिससे मेरे जिस्म के अंदर बिजलियां दौड़ गई थी। यार मैं तो तुम्हारे एक्शन से डर ही गया था, मुझे लग ही नहीं रहे थे तुम खबरें सुनाने वाले, मुझे तो तुम जैकी चैन लग रहे थे। यार गौरी तुम्हें बताया तो है कि खबर की वजह से बिजली दौड़ गई थी। तुम लोग समझते हो कि सिर्फ लोड शेडिंग ही हो तो बिजली दौड़ती है। चलो यार सुनाओ खबर अब। नायरीन असल में सियाने तो कहते हैं ना जी के वहम का कोई इलाज नहीं होता जी बिल्कुल। मगर मेरा ख्याल है कि जो वहम आपके दिल में कोई नजूमी ज्योतिषी डाल देता है ना, जी जी। वो तो इलाज उसका क्या होना है वो बहुत खतरनाक होता है। हाँ जी। और ये सिर्फ हमारी कौम के अंदर ही नहीं, पूरी दुनिया में ये जो ज्योतिषी नजूमी है ना, जी जी। ये जिन्नों भूतों को निकालने वाले, हाँ। और आप सारा दिन बाहर निकले रहेंगे, इन्होंने वक्त डाला हुआ है। ओए ओए, उस हवाले से चंद खबरें आपको सुनाता हूं। खबर कुछ यूं है, जी। तो हम परस्ती की शिकार खातून ने अपनी किस्मत बदलने के लिए सड़क पर नस्ब ट्रैफिक मिरर का रुख तब्दील कर दिया, जिसकी वजह से दर्जनों गाड़ियां एक दूसरे से टकरा गईं। पुलिस ने वार्निंग के बावजूद बाज ना आने वाली खातून को गिरफ्तार कर लिया। अरे वाह। अपना क्या नाम है आपका, जुल्फी मियां, आप लोग जब मरी की तरफ जाती हैं जहां पे बड़े खतरनाक मोड़ होते हैं, हाँ जी। वहां पे मोड़ के ऊपर एक बड़ा सा शीशा लगा हुआ आपको नजर आता है। हाँ वो गोल सा जिसमें से आपको नजर आता है कि दूसरी तरफ से गाड़ी तो नहीं आ रही। हाँ वो ट्रैफिक मिरर होता है। तो ये जो खतून है, जी। इसके घर के सामने कहीं ऐसा मोड़ था, वहां पे ट्रैफिक मिरर लगा हुआ था। अच्छा। तो इसको नजूमी ने कह दिया कि ये जो ट्रैफिक मिरर है ना, इसका जो शेड तुम्हारे घर के ऊपर पड़ रहा है, हाँ। वो तुम्हारे घर पे ये मिरर का शेड नहीं पड़ रहा, नहुसत का शेड पड़ रहा है। ओए ओए ओए, और इसको फौरी तौर पे इधर से कहीं इधर उधर करो, वरना तुम्हारे घर में नहुसत जारी रहेगी। अच्छा, इस हवाले से आपको बताता चलूं कि ये जो चीन जापान ये जितने भी है ना फिन्स, हाँ यहाँ ये तोहम परस्ती बहुत ज्यादा है, गोरों की तरफ भी है, जी जी। मगर चीन में तो नजूमियों का एक ग्रुप ऐसा है जिन्हें फींग शो का माहर कहा जाता है। अच्छा। अब ये जो फींग शो का मतलब है ना जी, ये है हवा और पानी से मिलने वाली तवानाई। और इस अकीदे को मानने वालों का ये ख्याल है कि अशिया की तरतीब इंसान की कामयाबी, सेहत और खुशी पर असरअंदाज होती है। अच्छा। इसीलिए इस खातून ने भी एक फींग शुई माहर से मशवरा किया, जिसने उसे बताया कि ये जो ट्रैफिक मिरर है, इसकी रोशनी आपके जो घर पे पड़ रही है, ये मनफी असरात डाल रही है। अच्छा। और माई और ने शीशा भन्ने और बार बार भन्ने और उथे को 35-38 एक्सीडेंट कराए ने। तो माई फिर नहीं मुड़ी, फिर आके समझाया उन्होंने, पहले शीशे ते पुलिस आ गई है। उन्हें बड़ी लाड न ला के कहा कि मां जी माटे के जाए, ये शीशा नहीं तोड़ना, गूचो मोचो ये साडी जगह ते अगर पाकिस्तानी पुलिस खलोती हुंदी तो तुसी सिर्फ एक शीशा ही तोड़ना सी, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਖੁੱਚਾਂ ਤੋੜ ਦੇਣੀਆਂ। ਬਲਕਿ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਅਗਲਾ ਸ਼ੀਸ਼ਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰੋਜ਼ ਉੱਠ ਕੇ ਤੋੜਨ ਦੀ ਬਜਾਏ ਸਾਫ਼ करना है। इसलिए आपको प्यार से समझा रहे हैं कि शीशा ना तोड़ो, यहाँ पे एक्सीडेंट हो रहे हैं। और माई नहीं बाई आई, उन्हें फिर शीशा तोड़ता है। उन्होंने कहा यार इन्हें कुछ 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 करना है तो थाने ले चलो। अच्छा जेम्स बॉन्ड, ये जापानी लैंग्वेज है कुछ कुछ कुछ। यार जापानी ही है, चूंकि बुजुर्ग हजरात बच्चों के साथ इस जबान में बोलते हैं ना, वाह। तो बच्चे जो हैं वो भी कुछ अरसे तक जापानी बोलते हैं। आपने सुना नहीं बच्चों को बोलते माँ बच्चा का, तो फिर माँ बाप को भी आगे से जापानी बोलनी पड़ती है। तो
تو یہ بتا یہ رہا تھا کہ دیکھیں یہ رہا کہ اس خاتون کو اس نجومی نے کہا ہے کہ اس جو شیشے کی روشنی ہے جی جی یہ آپ کے گھر پہ پڑتی ہے اور یہ آپ کے لیے منوس ہے، منوس ہے. یعنی 35 گڈیاں دا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے. اوئے ہوئے ہوئے. مائی اپنے گھر دی نحوست مکان واسطے اپنے آپ نو نہیں ٹھیک کر اچھا اسی طرح ایک اور چائنا کی ایک خاتون کا واقعہ سن لیں. اس خاتون نے بھی اپنے ہمسائے کی کھڑکی کا شیشہ توڑ دیا. اس کو پولیس نے پکڑا تو اس نے بتایا کہ مجھے جی نجومی نے بتایا تھا کہ شیشے کی وجہ سے میرے گھر پر غلط زاویے سے روشنی پڑ رہی ہے، اچھا اس لیے میرے حالات خراب ہوتے جا رہے ہیں. اچھا پولیس نے اسے بڑا سمجھایا کہ نجومی کی بات ماننے کے باوجود اس کے حالات تو اب بھی خراب ہی ہو رہے ہیں، اب جیل میں جا رہی ہو. لیکن اس خاتون نے صاف صاف کہہ دیا یہ جو مجھے آپ پکڑ کے جیل میں ڈال رہے ہیں نا یہ بھی اسی شیشے کی نحوست ہے. اچھا اسی فینگ شوئی یا فینگ شوئی کے ماننے والے ایک انسان نے جی جی ہانگ کانگ کی عدالت میں کیس بھی درج کروایا ہوا ہے اچھا کہ اس کے دروازے کے سامنے سے گزرنے والی سڑک وہاں سے دور ہٹائی جائے کیونکہ اس کی وجہ سے اس کے ستارے گردش میں ہیں. اور اس کا دعویٰ ہے کہ سڑک بنانے والے لوگ شیطانی طاقت کے اثر میں تھے اسی لیے انہوں نے اس کے گھر کے سامنے سڑک بنائی ہے. اس سڑک کی وجہ سے ہی میرے ستارے گردش میں ہیں. اوئے ہوئے ہوئے. ہاں جی جدو سپیڈ نہ گڈی لنگدی ہے ستارے اودے پتیاں طرح اڈ کے کدی اوتھے چلے جاندے نے کدی اڈ کے اوتھے چلے جاندے. اس کا کہنا ہے کہ اصل نقشے میں سڑک کافی ہٹ کے تھی. حیرت انگیز طور پر آپ یہ دیکھیں کہ عدالت میں جو نقشہ جمع کروایا گیا اس کے مطابق بھی سڑک کافی فاصلے پر دکھائی گئی. اچھا لیکن انجینئر نے وضاحت کی کہ کچھ فاصلے پر موجود ایک عبادت گاہ کو بچانے کے لیے سڑک کا رخ ہم نے بدلا ہے. صحیح اور عبادت گاہ بجائیے تھے مائی ہون یاد تھلے آ گئی ہے اور یہ کہہ رہی ہے کہ جی میرے گھر تے نحوست کا سایہ ہے. ہاں جی اب ہم نے عبادت گاہ بچائی ہے تو اماں اوراں کے ستارے گردش میں آ گئے ہیں. آپ خود بتائیں جج صاحب کہ اب ہم عبادت گاہ بچائیں یا اماں اوروں کی آرام گاہ بچائیں. تھائی لینڈ سے بھی ایک خبر آئی تھی کہ ایک خاتون کو لوگوں کی کشتیوں میں کیل ٹھوکنے پر گرفتار کیا گیا. اسے بھی کسی جوتشی نے بتا دیا کہ اس کے شوہر پر نحوست کے سائے منڈلا رہے ہیں اچھا اور اگر وہ ان نحوست کے سایوں سے اپنے خامند کو بچانا چاہتی ہے ہاں جی ہاں جی تو میں اس کو کچھ کیل پڑھ کے دوں گا پھونک مار کے. وہ کیل جو ہیں وہ مختلف 13 کشتیوں کے اندر ٹھوک دے. اس طرح نحوست کے جو اثرات ہیں وہ آپ کی زندگی کی جو کشتی چل رہی ہے اس میں سے نکل کے دوسری کشتیوں میں منتقل ہو جائیں گے اور اس کا شوہر محفوظ ہو جائے گا. مائی نہیں بائی آئی اور پھر اخیر پھڑی گئی. وہ بیچارے جڑے کشتیاں دے مالکان سن اور روئی کہن کہ یار کل کون ٹھوک گیا ٹوٹی تے نہیں سی کشتی. یہ کیڑا میرا ایڈا ہمدرد مستری ہے جڑا بغیر ٹوٹن تو ہی کشتی چ کل ٹھوکی جا رہی ہے. پھر وہ پکڑی گئی تو پولیس والوں نے کہا کہ آج جی اماوری مستری جڑے تاڑی کشتی چ کل ٹھوک دے. دیکھو ذرا کہ یہ کیا ہے معاملہ یہ نجومیوں والا تو ہم